सिंध पंजाब बलोचिस्तान में शदीद गर्मी की लहर। दर्जा हरारत मामूल से 7 डिग्री ज्यादा रिकॉर्ड। बाद शहरों में दर्जा हरारत 50 डिग्री तक जाने की पेशगोई। जैकबाबाद, लाड़काना, खैरपुर, नवाबशाह, दादू और सिब्बी में पारा 45 डिग्री को छू गया। 30 अप्रैल से बारिश का सबब बनने वाली हवाएं मुल्क के बलाई इलाकों में दाखिल होने का इम्कान। नई किनाल्स के खिलाफ कराची में नेशनल हाईवे पर वकला का धरना। पुलिस ने धरने के शुरका को मुंतशिर करके कैंप उखाड़ दिया। वकला और कारकुनान की पुलिस के साथ हाथापाई। पुलिस के लाठीचार्ज से एक वकील जख्मी। और बाडू, खैरपुर, कंदकोट और दौड़ में के नास तनासे पर धरना जारी। सैकड़ों गाड़ियां फंस गईं। मुसाफिरों को शदीद मुश्किलात। भारत ने हमला किया तो मुतनासिब से ज्यादा जवाब दिया जाएगा। हम कशीदगी बढ़ाना नहीं चाहते और ना ही किसी इक़दाम में पहल चाहते हैं। भारत ने कशीदगी ना बढ़ाई तो पाकिस्तान भी फौजी कार्रवाई से गुरेज करेगा। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का रूसी मीडिया को इंटरव्यू। दुनिया न्यूज़ के प्रोग्राम टुनाइट विद समर अब्बास पर गुफ्तगू करते हुए कहा, भारत से खतरा मौजूद है। भारत ने ऐसे ही ड्रामा तो नहीं रचाया। भारत ने तहकीकात की पेशकश कबूल की तो दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। फौज दहशतगर्दों के खिलाफ बंद बांध कर खड़ी है। पहलगाम वाक़े पर मजम्मती बयान में अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल ने जम्मू कश्मीर को पाकिस्तान और भारत के दरमियान मुतनाज़ा इलाका करार दे दिया। सलामती काउंसिल की जम्मू कश्मीर में फायरिंग के वाक़े की मजम्मत, मुतासरा खानदानों से हमदर्दी और ताज़ियत का इजहार। अपने बयान में सलामती काउंसिल ने कहा कि हर किस्म की दहशतगर्दी आलमी अमन और सलामती के लिए संगीन खतरात में से एक है। इस तरह की कार्रवाइयाँ कोई भी करे, कहीं भी की जाएँ और इनका जो भी मकसद हो मुजरिमाना और नाकाबिल कबूल है। भारत का एक और घिनौना मंसूबा नाकाम। पहलगाम फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन की हज़ीमत पर बैरून मुल्क भारतीय हवास बाख्ता। लंदन में पाकिस्तानी हाई कमीशन पर मुनज़्ज़म अंदाज से हमला करने की नाकाम कोशिश। 4 निकाबपोशों को हाई कमीशन का पाकिस्तानी झंडा गिराने का टास्क दिया गया। हिंदू इंतहा पसंद पेशानियों पर सुर्ख निशान लगाकर अपनी फतह का निशान बना रहे थे। लंदन पुलिस ने 4 शरपसंदों को गिरफ्तार कर दिया। भारत के फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन दुनिया भर में तमाशा बन गए। माजी की तरह इस बार भी पहलगाम वाक़े का इल्ज़ाम बगैर शवाहिद के पाकिस्तान पर धरा गया। माजी की निस्बत इस बार बैन अल-अक़वामी मीडिया ने पहलगाम वाक़े की कोई कवरेज न की। यूरोपीय, अमरीकी और दीगर ममालिक की मीडिया ने इसे महज खबर के तौर पर लिया। बैन अल-अक़वामी ज़राए इबलाग़ की बेइम्तनाई ने भारतीय शहरी और इबलाग़ी नुमाइंदों को हैजान में मुब्तला कर दिया। सहाफ़ी बरखादत ने कहा, बैन अल-अक़वामी मीडिया की जानिब से पहलगाम वाक़े के नामुनासिब कवरेज पर सदमे से दो चार हूँ। सियासी तज्ज़ियाकारों का कहना है मोदी सरकार की दुनिया भर में जगहंसाई हो रही है। पहलगाम हमले के बाद जाली मन घड़त खबरों पर वॉच डॉग ने रिपोर्ट जारी कर दी। नाजुक हालात में भारतीय मीडिया की गैर जिम्मेदाराना मनफी रिपोर्टिंग सहाफती इक़दाम के कत्लेआम के मुतरादिफ करार। फेक न्यूज़ वॉच डॉग की रिपोर्ट के मुताबिक हमले के बाद सोशल मीडिया पर जाली खबरें फैलाने की एक मुनज़्ज़म मुहिम का आगाज़ किया गया। मुनज़्ज़म मुहिम के तहत हमलावरों का ताल्लुक पाकिस्तान से जोड़ने की नाकाम कोशिश की गई। फेक न्यूज़ वॉच डॉग ने हमले के बाद हुए वाक़यात की टाइमिंग पर भी सवाल उठा दिए। इंडियन जोड़े की मंजरियां पर आई वजाहती वीडियो से हिंदुस्तानी बयानिया को शदीद धचका पहुंचा। दो कौमी नजरिए का एक हर्फ सच साबित हो रहा है। मोदी की पूरी सियासत मुसलमान दुश्मनी और मजहबी इंतहा पसंदी पर मबनी है। पहलगाम फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन मोदी सरकार की पहली वारदात नहीं। मोदी के पहलगाम फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन जैसी वारदातों का मकसद अपनी सियासत को दुआम बख्शना है। वज़ीर ममलिकत बराए दाखिला तला चौधरी की गुफ्तगू। कहा, पानी रोकने की भड़के मारने वालों ने अब दरिया जेहलम में पानी छोड़ दिया। सिंध तास मुआहिदे को यकतरफा मुअत्तल नहीं किया जा सकता। मौजूदा सूरत हाल में पाकिस्तानी मीडिया का किरदार काबिल तहसीन है। हम अमन चाहते हैं लेकिन कमज़ोर नहीं। मोदी सरकार के फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन का पोल खुद भारत में खुल रहा है। भारतीय अवाम में शऊर बेदार हो चुका है और मोदी के ड्रामों पर मजीद यकीन नहीं करते। मोदी अपनी गिरती मकबूलियत को वापस हासिल करने के लिए किसी भी हद तक जा सकते हैं। मोदी का ट्रैक रिकॉर्ड कत्ल और गारत पर मबनी है। किसी भी मुहिम जोई का भरपूर और मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। मुशीर इत्तलात KP बैरिस्टर सैफ का बयान। पाकिस्तान हर तरह की सरमायाकारी के लिए महफूज मुल्क है। इन्वेस्टर्स का तहफ़्फ़ुज़ हमारी हुकूमत की अव्वलीन तरजीह है। सरमायाकारों के तहफ़्फ़ुज़ की जिम्मेदारी हर सूरत निभाएंगे। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी से गैर मुल्की सरमायाकार कंपनीज के वफ़द की मुलाकात। सरमायाकारों के तहफ़्फ़ुज़ और सरमायाकारी को महफूज बनाने के लिए इक़दामात पर तबादला ख्याल।
وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا لاہور سے راولپنڈی تک پاکستان کی پہلی تیز ترین بلٹ ٹرین چلانے کا فیصلہ۔ بلٹ ٹرین سوادو سے 2.5 گھنٹے میں فاصلہ طے کرے گی۔ سینئر صوبائی وزیر مریم اورنگزیب اور وزیر ریلوے حنیف عباسی کی زیر صدارت منصوبے کے حوالے سے پہلا اجلاس۔ مریم اورنگزیب نے کہا بلٹ ٹرین کا آغاز کر کے نواز شریف اور مریم نواز عوام سے اپنے ایک اور وعدے کو پورا کریں گے۔ ٹرین عوامی سواری ہے، اسے جدید معیار پر لانا ہے۔ کوہاٹ امن معاہدے کے تحت اسلحہ جمع کرنے کا دوسرا مرحلہ شروع۔ اکر کورم اور لوئر کورم میں عمائدین کا رضاکارانہ طور پر بھاری اسلحہ جمع کرنے کا سلسلہ جاری۔ معاہدے کے تحت کورم میں 1000 سے زائد بنکرز مسمار کیے جا چکے۔ راستے کھولنے اور عوام کو ریلیف دینے پر کام جاری۔ قبائلی رہنماؤں کی ٹل پارا چنار شاہراہ فوری طور پر کھولنے کی اپیل۔ پاکستان کی چین سے مزید 10 ارب یوان کی درخواست۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب نے غیر ملکی میڈیا کو انٹرویو میں کہا پاکستان سال کے آخر تک چین میں 10 ارب یوان کا پانڈا بانڈ جاری کرے گا۔ پاکستان نے IMF کے ساتھ کلائمیٹ فائنینسنگ کے تحت نیا پروگرام شروع کیا ہے۔ امید ہے IMF بورڈ مئی میں $1.3 ارب پروگرام کی منظوری دے گا اور $7 ارب پروگرام کے پہلے جائزے پر بھی دستخط ہوں گے۔ محمد اورنگزیب نے کہا رواں سال معاشی ترقی کی شرح 3% ہوگی۔ اگلے مالی سال معاشی ترقی کی شرح 4 سے 5% تک ہو سکتی ہے۔ سیکیورٹی فورسز کی خیبر پختونخوا میں 3 مختلف کارروائیاں۔ فتنہ الخارج کے 15 دہشت گرد جہنم واصل شدید فائرنگ کے تبادلے میں لانس نائک عثمان محمد اور سپاہی عمران جام شہادت نوش کر گئے۔ کرک میں فورسز کے آپریشن میں 8 خارج مارے گئے۔ شمالی وزیرستان میں خفیہ اطلاعات پر کارروائی، 4 دہشت گرد ہلاک۔ گوم الزام میں 3 خارج مارے گئے۔ ہلاک خارج سے اسلحہ اور گولہ بارود بھی برآمد۔ سیکیورٹی فورسز ملک سے دہشت گردی کے خاتمے کے لیے پرعزم ہے۔ ISPR وزیر اعظم شہباز شریف کا کامیاب کارروائیوں پر سیکیورٹی فورسز کو خراج تحسین۔ پنجاب میں DNA کے لیے مرکزی ڈیٹا بیس بنانے کا فیصلہ۔ پنجاب فورینسک سائنس ایجنسی صوبہ بھر سے DNA ریکارڈ اکٹھا کرے گی۔ DNA ڈیٹا بیس سنگین جرائم کے ملزمان کی بروقت شناخت میں مددگار ہوگا۔ صوبہ بھر کی جیلوں میں موجود قیدیوں کا DNA بھی ڈیٹا بیس میں ریکارڈ کرنے کا فیصلہ۔ سیکرٹری داخلہ نور الامین مینگل کی ہدایت پر ماہرین کا ورکنگ گروپ تشکیل۔ ایران کے شہر بندر عباس کے پورٹ پر دھماکہ، 14 افراد جاں بحق، 750 سے زائد زخمی۔ دھماکے سے قریبی عمارتوں اور گاڑیوں کو بھی نقصان پہنچا۔ دھماکہ آتش گیر مواد کے گودام میں غفلت برتنے سے ہوا۔ ابتدائی تحقیقاتی رپورٹ۔ ایران کا پورٹ دھماکے کی وجہ منظر عام پر لانے کا اعلان۔ چاہے جو بھی ہو ہم ذمہ داروں کے خلاف قانونی کارروائی کریں گے۔ پورٹ کے مرکزی نظام کو نقصان نہیں پہنچا۔ کسٹم آپریشنز جاری ہیں۔ ایرانی وزارت داخلہ۔ سعودی عرب کے ایرانی پورٹ بندرگاہ پر دھماکے کی مذمت۔ انسانی جانوں کے ضیاع پر تشویش کا اظہار۔ مشکل گھڑی میں ایران اور ایرانی شہریوں کے ساتھ کھڑے ہیں سعودی وزارت خارجہ۔ غزہ میں فلسطینیوں کی نسل کشی جاری۔ اسرائیلی حملوں میں مزید 40 فلسطینی شہید، درجنوں زخمی۔ پناہ گاہوں میں فلسطینی فیملیز بھی غیر محفوظ۔ اسرائیل کا خان یونس میں عارضی پناہ گاہ کیمپ پر ڈرون حملہ، 12 فلسطینی شہید، متعدد زخمی ہو گئے۔ غزہ میں شہداء کی مجموعی تعداد 51,500 تک پہنچ گئی۔ روسی فوج کے پیش قدمی، یوکرین کے زیر قبضہ کرسک کو آزاد کرا لیا۔ 1100 کلومیٹر کرسک ریجن پر یوکرینی فوج نے اگست 2024 میں قبضہ کیا تھا۔ محاذ جنگ پر ہلاک اور زخمی یوکرینی فوجیوں کی تعداد 76,000 ہے۔ روسی آرمی چیف کی صدر پیوٹن کو بریفنگ۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے یوکرینی صدر کی ملاقات۔ ٹرمپ نے کہا روسی صدر ولادیمیر پوٹن جنگ بندی نہیں چاہتے۔ گزشتہ چند دنوں میں یوکرین پر میزائل حملوں کی کوئی وجہ نہیں تھی، اب روس سے پابندیوں کے ذریعے نمٹنا پڑے گا۔ زیلنسکی نے ٹرمپ سے بات چیت کو تعمیری قرار دیا۔ صدر زیلنسکی کی فرانسیسی صدر اور برطانوی وزیر اعظم سے بھی الگ الگ ملاقات۔ یوکرین روس کے ساتھ غیر مشروط جنگ بندی معاہدے کے لیے تیار ہے۔ فرانسیسی صدر ایمانوئل میکرون کی میڈیا سے گفتگو۔